अस्सलाम वालेकुम जनाब अली। 30 मार्च के लिए कॉल लेकर मैं आपके साथ हूँ। सबसे पहले तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा आप सबसे कि मास्क पहनिए, अपना और अपने घर वालों का मुकम्मल ख्याल रखें। कोविड-19 की सूरत हाल थर्ड वेव जो है हमारे लिए काफ़ी परेशान कुन है। अल्लाह ताला हम सब को, हमारे मुल्क को महफूज रखे इस बला से। अच्छा जनाब, 30 मार्च के लिए हम बात करेंगे, उससे पहले हम अपने थोड़ा सा वर्क फ्रॉम होम की तरफ चलते हैं। वर्क फ्रॉम होम जो है प्रोग्राम जारी और सारी है आपके सामने। माशाल्लाह लाइव ट्रेडिंग भी शुरू हो गई है और मेरे ख़्याल में अब आप लोगों ने रिज़ल्ट भी देखने शुरू कर दिए होंगे, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो लोग इसमें ट्रेडिंग कर रहे हैं वो अपनी सक्सेस भी पोस्ट कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको इससे वो कितना मुस्तफ़ीद हो रहे हैं इसका अंदाज़ा हमको हो रहा है। तो अल्लाह करे कि हम अगले प्रोग्राम की तरफ भी आगे बढ़ें इंशाअल्लाह ताला। वर्क फ्रॉम होम का जो दूसरा बैच है वो हम इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि रमज़ान से पहले उसको तैयार कर लें, गैदर कर लें, फिर उनकी ट्रेनिंग हम इंशाअल्लाह रमज़ान में शुरू करा देंगे। अच्छा जनाब, आज के सेशन को अगर देखें हम तो आज का सेशन बड़ा ही ख़तरनाक किस्म का सेशन था। मार्केट 1090 पॉइंट के नुकसान के साथ बंद हुई और 1.63% वॉल्यूम भी कम रहे मुकाबलतन कल के KSE 100 इंडेक्स में। और इसमें कोई शक नहीं कि मैं ऐसा नहीं समझता था कि मार्केट इस तरह गिरेगी, और मेरा ऑप्टिमिज़म जो था वो स्ट्रिक्टली अबव 45,546 था। और अगर आगाज़ मार्केट का देखें तो मार्केट का आगाज़ ही इसके नीचे हुआ है, तो फिर कोई रिग्रेट नहीं है मार्केट से, क्योंकि मार्केट ने हमें ट्रैप नहीं किया। मार्केट वाज़े तौर पे इसके नीचे शुरू हुई और फिर इसके नीचे ही ख़त्म हो गई। तो लिहाजा हमारी आज एंट्री बनती नहीं थी मार्केट में क़तई तौर पे, और हमारे टारगेट सारे वाइड हो जाते हैं जब मार्केट 45,546 के ऊपर ट्रेड ही नहीं किया। और आज मैंने लोगों की मुख्तलिफ जो कमेंट्स देखे थे सोशल मीडिया पे, उस हवाले से मैं आप लोगों से ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, तो मेरा ख़्याल में उसको आप इसमें अकाउंट फॉर कर लें, तो मुझे यहाँ इजाफ़ी बात की ज़रूरत नहीं है मेरे ख़्याल में। अच्छा जनाब, एक बात और मैं आपको बताऊं कि कुछ दिन पहले से मैं एक चीज़ आपको ख़बरदार कर रहा था कि आने वाले बजट से पहले हमको बहुत सी मुश्किलात का सामना देखने को मिलेगा। मैंने ये भी बताया था कि रिज़ल्ट सीज़न ख़त्म हो चुका है, द स्टोरी इज़ क्लोज्ड। अब जो है रियलिटी सामने आ रही है। रिज़ल्ट सीज़न पे मार्केट ने परफॉर्म भी कर लिया, कोविड भी अच्छे लेवल्स पे था, अल्हम्दुलिल्लाह सर्वाइवल लेवल पाकिस्तान का बहुत अच्छा था। तीसरी वेव थोड़ी डेडली लग रही है, इसमें मामलात ख़ास तौर पे पंजाब के बहुत ख़राब हैं, और इसी को मैंने एक मेजर रीज़न बताया था कि मार्केट में इसके हवाले से परेशानी रहेगी। बेशक आज फाइनेंस मिनिस्टर की तब्दीली हुई है, और मगर ये कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है। इट इज़ गोइंग टू क्रिएट अ वॉलेटाइल सिचुएशन। जो मेरे और आपके दिमाग में इसका नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट का टकराव होता है, उससे वॉलेटाइलिटी बनेगी मार्केट में, मगर ये मार्केट में कोई मंदी का रुझान पैदा नहीं कर सकती जहाँ तक मेरी समझ है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मैं पिछली कॉल्स में ये बात कहता रहा हूं कि मार्केट के अंदर पॉलिटिकल हवाले से कोई नेगेटिव डेवलपमेंट मुझे नज़र नहीं आती, और मैं अभी भी यही समझता हूं। बेशक आने वाले दिनों में मार्केट के अंदर पॉलिटिकली गवर्नमेंट में रीशफलिंग मज़ीद हो सकती है। अभी कुछ मेजर सीट्स ऐसी हैं जिस पे तब्दीली आप देख सकते हैं, और ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप में भी कोई तब्दीली इदारों में आप देख सकते हैं। तो काफ़ी सारी तब्दीलियाँ एक्सपेक्टेड हैं जो आपको सरप्राइज़ करेंगी, मगर वो तमाम तब्दीलियाँ अच्छे के लिए होंगी, क्योंकि उससे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट मुझे नज़र नहीं आता उन चीज़ों से। तो सारे पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स जो होंगे पॉजिटिव होंगे, मगर हमेशा ये होता है जब भी कोई तब्दीली होती है, किसी भी किस्म की तब्दीली हो, तो वो जुज़वी और वक्ती तौर पे एक वॉलेटाइल सिचुएशन क्रिएट करती है, और हमारी मार्केट जो होती है बड़ी फ्रेजाइल होती है, ऐसी चीज़ों का असर बहुत जल्दी लेती है। तो ये तो चीज़ें होंगी कि मार्केट कोई शार्प लो बनाएगी, फिर रिकवरी करेगी, ये सब चलता रहेगा,
مگر اوور آل ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں یہ کہوں خدا نخواستہ کہ مارکیٹ کریش ہونے جا رہی ہے. انفارچونیٹلی ہمیں ایسے کمنٹس دیکھنے کو ملتے ہیں کہ جہاں مارکیٹ میں کوئی گراوٹ آئی تو ہم کہہ دیتے ہیں او ہو مارکیٹ تو کریش ہو گئی جناب. تو اگر میں آج کی مارکیٹ کو صرف دیکھوں تو آج کی مارکیٹ تقریباً جو ڈکلائن ہے اس میں وہ 2.39% کا ہے. تو 2.39% کے ڈکلائن پہ مارکیٹ کو کریش کہنا میرا خیال ہے مناسب نہیں ہوگا. اور ہاں اگر ایسی گراوٹ برقرار رہتی ہے, اگر 3-4 سیشن اسی پریشر کے ساتھ چلتے ہیں تو پھر ہمارے لیے ایک پریشانی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے, کوئی شک نہیں ہے اس میں. کیونکہ دیکھیں انڈیکس جن لیولز پہ ہے ابھی تو اس کے پاس جو تھوڑی بہت اچھی سپورٹس تھیں وہ تو اس نے آج ساری بریک کر دی. اب اس میں جس طرح میں نے کہا آپ سے کہ مارکیٹ کے پاس کل کی مارکیٹ پہ اگر ہم بات کریں تو اگر یہ مارکیٹ 44,448 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو 44,118 پہلا ٹارگٹ اور پھر 44,000 توڑ دے گی, اور 43,989 سے لے کر 43,784 تک کے ایریا میں یہ ٹارگٹ کرے گی. ابھی اس کے اندر کوئی ایکسپیکٹیشن رکھنا درست نہیں ہوگا کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ اس کے اندر بلز پرفارم کریں گے تو نہیں, ایسا کچھ بھی مجھے نظر نہیں آتا کہ ایسی کوئی صورت بن سکتی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر یہاں سے کوئی ہائپر بگننگ یا ہائپر اسٹارٹ ملے تو وہ میرے خیال میں شارٹ ٹرم اسٹرینتھ میں تھوڑا کام آ سکتا ہے. مارکیٹ میں بہتری آ نہیں سکتی جب تک یہ 45,070.49 کے اوپر کلوزنگ نہ دے یا سسٹین کرے, اور ایک دن کی کلوزنگ سے بھی کچھ نہیں ہوگا. مارکیٹ کو اس کے اوپر رکنا شروع کرنا پڑے گا, 2-3 سیشن اس کے اوپر ٹریڈ کرے تب جا کے باٹم کو کچھ بہتر کر پائے گی. اور اگر ایسے ہی ہائپر موو ہوتی ہے, رکتی نہیں ہے, تو پھر واپس نیچے آئے گی. اب یہ سوال کافی کیا جا رہا ہے کہ نیچے کی پاسبلٹیز کیا ہیں, کہاں تک ہم اس کو نیچے دیکھ سکتے ہیں. دیکھیے اگر کریش کی بات کریں تو 38,500 سے لے کر 39,500 یہاں تک کی گراوٹ کو ہم کریش نہیں کہہ پائیں گے. بڑی سیویئر مندی ضرور کہیں گے, کریش سچویشن نہیں کہہ سکتے ہم, سیویئر مندی کہلائے گی. ٹھیک ہے جی, مگر یہ ایریا نہیں باقی بچا تو اس کو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارکیٹ کریش ہوئی ہے. اور اگر ابھی کی بات کریں تو ہمارے پاس یہ جو میں نے آپ کو اٹموسٹ لیول بتایا نا 43,784 والا, یہ ایک اچھی سپورٹ ہے. یہ سپورٹ ٹوٹتی ہے تو پھر ہمارے پاس 42,700 کے پاس ایک اچھی سپورٹ ہے. اس کے بعد 42,700 کے بعد پھر 41,000 پہ سپورٹ ہے ہمارے پاس. تو اب مارکیٹ کی جو سپورٹس ہیں وہ اچھی سپورٹس کافی دور ہیں, تو یہ پریشان کن صورتحال ہے. مگر بہرحال جس طرح میں سمجھاتا ہوں کہ ایگزاسشن, پروفٹ ٹیکنگ اور پھر مندی, تو اگر ہم پہلے فیس پہ نکل گئے تو یہ فیس ہمیں ٹینشن نہیں دیتے. اگر ہم صحیح ٹائم پہ مارکیٹ سے نکلے ہیں, اگر صحیح ٹائم پہ مارکیٹ میں ہم نے اپنا ٹریگر بیسڈ ہم نے انٹری لی اور ٹریگر بیسڈ ایگزٹ ہوئی ہے تو پھر ٹھیک ہے. اگر نیچے جاتی ہے تو جائے, مطلب انشاءاللہ تعالی اگر مارکیٹ نیچے جاتی ہے تو میں بائنگ کال دوں گا, میں ٹارگیٹڈ بائنگ کال دوں گا. ابھی میں نے بہت سارے میسیجز بھی دیکھے ہیں جس میں ٹوٹل کیش کے مجھے میسیجز آئے ہیں, تو اچھی بات ہے, کیش پہ ہیں. تھوڑا اگر جتنا پریشر آئے گا اس کے حساب سے ہم اپنی بائنگ لمٹ کریں گے. ہمارے پاس ایسے اسٹاکس موجود ہیں نا جن کو ہم تھوڑا کر کے جمع کر سکتے ہیں, تو کریں گے. تو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور آج کی مارکیٹ سے ایک اور بات جو بڑی زبردست مجھے نظر آئی, وہ ایک ممبر کا کمنٹ تھا کموڈیٹیز اینڈ فوریکس کے حوالے سے, جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے ریئلائز ہوا کہ وہ مارکیٹ کتنی اچھی ہے. تو میرے خیال میں ایسے جھٹکے جب لگتے ہیں
تو آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈائیورسفیکیشن کتنا بینیفٹ کرتی ہے. اگر آپ ڈائیورسفائڈ ہوں گے تو آپ یہ کر سکیں گے. اس کے لیے آپ کے پاس اکاؤنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. کموڈیٹیز میں آپ کا اکاؤنٹ ہوگا تو کچھ کریں گے نا. آپ اگر اکاؤنٹ ہی نہیں ہوگا تو پھر آپ اس کو ٹریڈ کیسے کریں گے؟ کیونکہ آج میں نے مڈ ڈے کال میں یہ بات کہی تھی کہ سب میں زیادہ نقصان انہوں نے اٹھایا ہوگا جن لوگوں نے مارکیٹ میں زبردستی ٹریڈ کی ہوگی باوجود اس کے کہ مارکیٹ نیچے کھلی اور وہ ٹریڈ میں انٹر ہوئے, زبردستی انٹر ہوئے. تو سب میں زیادہ نقصان ان کا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. تو بہرحال اپنے فائدے اور نقصان کو سمجھیے اور مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے ٹریڈ کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی دے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.